मेरा नाम महमूद जान बाबर है, पेशावर से मेरा ताल्लुक है। सर, आपने कहा कि दहशतगर्दों का बाप अफगानिस्तान है। चीन और अफगान तालिबान, अफगानिस्तान और अफगान तालिबान में फर्क करें। अफगान तालिबान। परसों इसाकडार साहब की बीजिंग में मुलाकात हुई, एक स्टेटमेंट जारी हुई, उसमें एग्री किया दोनों ने कि हम ट्राइलेटरल मुज़ाकरात करेंगे और अफगानिस्तान को अपने साथ एंगेज करेंगे, चीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, और दूसरी तरफ चीन, पाकिस्तान और बांग्लादेश। तो एक तरफ तो हमारे इतने बुरे हालात हैं अफगानिस्तान के साथ, दूसरे वहां पे हम कमिटमेंट करके आ रहे हैं कि हम उनको भी साथ एंगेज करेंगे। तो ये कैसा होगा सर? और एक अगर पुख्तनख्वा के हवाले से एक बात करूं, इस वक्त मैं ये देखता हूं कि टीटीपी को पूरे खैबर पुख्तनख्वा में कहीं से कोई सपोर्ट नहीं मिल रही। सवात से लेके दीर से लेके करक और लकी मरवत तक लोग उसके खिलाफ उठ खड़े हुए हैं। परसों एक वाकया हुआ है कि टीटीपी ने जब एक बंदे को उठाया, अगवा किया, तो लोगों ने टीटीपी के एक बंदे को उठा के अगवा किया। एक ऐसी सूरत हाल में जब लोग इतना कोऑपरेट कर रहे हैं तो स्टेट को भी चाहिए, क्योंकि वहां पे सर यानी स्टेट क्या कर रही है, क्योंकि वहां पे लोग बहुत ज्यादा बुरे हालात से शिकार हैं, गुर्बत इतनी है, बेरोजगारी बहुत बढ़ गई। तो इस किस्म के रवैयों पे कोई सपोर्ट स्टेट की तरफ से बनती है या नहीं? जी, मैं मल्टीपल क्वेश्चंस, सो दैट विल बी द एंड ऑफ इट। आपने कहा लॉन्ग टर्म सोल्यूशन अफगानिस्तान का क्या है, और महमूद जान बाबर भाई आपने सवाल की, आपका भी इससे है कि जी आप एक तरफ तो कहते हैं कि अफगान तालिबान जो से हैं वो दहशतगर्दी को पनप रहे हैं, पैट्रनाइज करते हैं, और साथ आप उनके साथ एंगेज भी कर रहे हैं। आई थिंक आपने जो कहा और आपने कहा इन दोनों को लिंक करने, आपके सवाल का जवाब भी दे। तो द लॉन्ग टर्म इज दैट वी विल प्ले ऑल द कार्ड्स। तो while where we have to be engage them in the hard manner, we will engage them. जहां उनको एंगेज करना है डिप्लोमेसी से, वो हम उन्हें वो भी करेंगे। ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव वो नहीं है जो मेरे भाई ने उधर कहा था कि वेनेजुएला का पता नहीं कोई मॉडल। ऑब्जेक्टिव ये है कि अफगान तालिबान इस बात को समझे जो सीएमएच बन्नू की सीढ़ियों पे खड़े होके प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने कहा, कि जो आपके फील्ड मार्शल ने भी उलमा कन्वेंशन में कहा कि दे हैव टू मेक ए चॉइस आइदर बिटवीन टीटीपी दैट इज ख्वारिज एंड पाकिस्तान। दे हैव टू मेक ए चॉइस। हमारी चॉइस हो चुकी है, हमारी चॉइस पाकिस्तान है, हमने किसी दहशतगर्द की चॉइस नहीं लेनी। दे हैव टू मेक ए चॉइस। सो दैट इज द लॉन्ग टर्म। उसके लिए एंगेजमेंट मेरे भाई जरूरी है, इकट्ठे भी करेंगे, क्योंकि उनके हम ये समझते हैं, दैट इज आवर प्रिजम्पशन, कि उनके लिए भी अफगानिस्तान इंपॉर्टेंट है, उनकी अपनी जात इंपॉर्टेंट नहीं है। दे विल थिंक लार्जली इन द इंटरेस्ट ऑफ अफगानिस्तान। अगर पाकिस्तान के साथ वो नहीं चलेंगे तो इज इट इन द इंटरेस्ट ऑफ और वो दहशतगर्दों के साथ चलेंगे तो क्या ये अफगानियों के लिए, चाहे वो पख्तून अफगानी है, चाहे वो ताजिक है, चाहे वो उज़्बक है, किसी भी डिसेंट का है, किसी भी इलाके का है, क्या उसके लिए वो बेहतर है कि वो दहशतगर्दी के लिए चले? अफगानियों के लिए बेहतर है, अफगानिस्तान के लिए क्या बेहतर? और हम हमेशा उसने जन रखते हैं, हम ये समझते हैं कि वंस दे विल सी ऑब्जेक्टिवली, तो वो कहेंगे कि दहशतगर्दी का जो रास्ता बिकॉज ऑफ सर्टन पीपल, किसी वजह से उन्होंने इख्तियार किया है, वो उससे अपने आप को दूर करेंगे। तो यही हमारी लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी है। दूसरा जो आपने बात की कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, देखें सोशल मीडिया ऑफ कोर्स इज बीइंग यूज्ड फॉर लॉट ऑफ एल्स, जिसमें टेररिज्म के लिए भी इस्तेमाल होता है, उसके फरोग के लिए, उसके नैरेटिव के लिए। एंड दैट इज वाई कि आप देखें कि रियासत ने इस पर पिछले कुछ अर्सा पहले बड़े अच्छे कवानीन भी बनाए हैं। वो आप लोगों को यकीनन मीडिया वालों को तो उसके हर कानून के साथ कोई ना कोई इशू होता है, लेकिन अगर आप ऑब्जेक्टिवली देखें तो वो जो कवानीन है उनकी अमलदारी जो सी है मुआशरे की, जो आपकी सोसाइटी है उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए। आप में से भी कोई नहीं चाहेगा कि आपकी बेटी को, बच्ची को कोई सोशल मीडिया पे हरास करे, कोई नहीं चाहेगा। आप भी नहीं चाहेंगे कि सोशल मीडिया पे स्कैम्स हों और लोगों को जो सा है उनकी हार्ड अर्न मनी से जो सा है उसको कोई उनका खींच ले, उनके साथ फ्रॉड करे। तो वो ही जो कानून उधर बनना है, उसी कानून ने आपकी दहशतगर्दी के ऊपर भी लागू होना है। इट्स द सेम थिंग दैट एनीबॉडी हु, वो कोड ऑफ कंडक्ट जो है, इसलिए वो जो सोशल मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी एनसीसीआईए का कॉन्सेप्ट है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग उसको समझें, ऑब्जेक्टिवली अंडरस्टैंड करें और उसकी इन्फोर्समेंट की तरफ जोर दें।
اچھا رحمان بھائی، بات یہ ہے کہ وہ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں نا، ہسٹوریکلی دے ہیو بین ایجنٹس آف کیوس ان ملٹیپل کنٹریز. تو سوشل میڈیا پلیٹ فارم جو ہے نا، وہ اگر تو ایجنٹ آف اسٹیبلٹی کے طور پہ آیا دیکھا گیا ہے تو پھر تو بات ایک تو بنتی ہے. دے ہیو بین یوٹیلائزڈ وٹنگلی اور انوٹنگلی ٹو سو کیوس ان ملٹیپل کنٹریز. آج بھی کیا جا رہا ہے. تو یہ امید رکھنا کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز والنٹریلی آ کے اس کو مسئلے کو حل کریں گے، آئی تھنک تھوڑا سا اوور ریچ کرنے کی بات ہے. پھر یہ ہے کہ یہ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں، ان کے اوپر آپ کا اتنا ہی اختیار ہے جتنا آپ کو سمجھنا چاہیے جتنا ہے. کیا پاکستان میں انہوں نے کسی نے اپنا دفتر کھولا ہے؟ کیا وہ پاکستانی لا کو اپنے آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی لا ان کے اوپر لاگو ہے یا اس کے تابع ہیں وہ؟ سو they think that they autonomy, they guard it very jealously. ہمارے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کا آئین اور قانون پاکستان کی جغرافیکل سرحدوں میں نافذ کرنا ہے. اس کے لیے آپ نے اپنے لاز ہیں، ان لاز کو امپلیمنٹ کرنا ہے. اس کے لیے آپ نے اپنی ٹیکنیکل کیپیسٹی کو بڑھانا ہے. اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے آپ کو بڑی محنت کرنی پڑے گی. ٹیکنالوجی کی آپ کو ضرورت ہے. یو نیڈ ٹو ڈو دیٹ، اینڈ ایٹ دی سیم ٹائم وی نیڈ ٹو کیپ آن انگیجنگ ود دی سوشل میڈیا پلیٹ فارمس. کہ دیکھیں یہ آپ کا وہ ہم کرتے ہیں، وہ آپ کا جو پی ٹی اے ہے، آپ کی جو منسٹری آف انٹیریئر ہے، اور جو ریلیونٹ ادارے ہیں، منسٹری انفارمیشن، وہ ان سے بالکل انگیج کرتے ہیں کہ جی یہ دیکھیں یہاں پہ یہ پوسٹ ہے، یہ اکاؤنٹ ہے، یہ دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہا ہے. آپ پی ٹی اے کی اس سال کی اگر آپ جائیں، جو انہوں نے بک وہ نکالی ہے، رپورٹ نکالی ہے، تو اس کے اندر وہ ٹینز آف تھاؤزنڈز آف اکاؤنٹس بتا رہے ہیں جو کہ انہوں نے غیر اخلاقی مواد پہ بند کرائے ہیں، جو انہوں نے ٹیررزم کے اکاؤنٹس پہ بند کرائے ہیں، جو کہ انسائٹمنٹ کی وجہ سے بند کرائے ہیں. تو دے ڈو کیپ آن ورکنگ دیٹ، بٹ دی اماؤنٹ آف دیٹ ایفرٹ، بیکاز ایوری ٹائم دیر سو مچ از ہیپننگ. ایک وہ اکاؤنٹ سے کرتے ہیں، وہ بند ہوتا ہے، ادھر آ جاتے ہیں. تو یہ ٹریک اینڈ ٹریس اینڈ انگیجمنٹ ود دیٹ وہ چلتی رہتی ہے. تو دیر از نو ون سولوشن فار دس سوشل میڈیا. اٹ ہیز ٹو بی ڈن ان اے ملٹیپل مینر. جو آپ نے بات کی ہے ٹی ٹی پی، کیا یہ سوال کیا آپ نے کیا تھا کہ کے پی کے میں، ہاں آپ نے بات کی تھی کہ کے پی کے اندر لوگ کھڑے ہیں، بٹ دیر آر ملٹیپل ایشوز. غربت کا ایشو ہے، بالکل ہے، بالکل ایگزیکٹلی دس از واٹ از ریکوائرڈ دیٹ وی دی گورنمنٹ، اینڈ دیٹ از ایگزیکٹلی دی جو بلوچستان نے آپ کے سامنے ماڈل رکھا. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے وہ پیسہ لیا اور اس کو ضلعی لیول پہ، تحصیل لیول پہ، گاؤں لیول پہ لے گئے، بیکاز دے ریئلائزڈ اٹ کہ یہ غربت جو سی ہے، یہ جو احساس محرومی ہے، وہاں پہ ڈسپینسری کا ہونا، وہاں پہ اسکول کا ہونا، وہاں پہ پینے کا صاف پانی نہ ہونا، دس از ویئر جہاں سے سارے یہ مسائل کی جڑ ہو رہی ہے. تو یہ کرنے کی ضرورت ہے. میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ پیسے کی کمی نہیں ہے میرے بھائی. تھوڑا پیسہ بھی اللہ برکت ڈال دیتا ہے. آپ اس میں، کیونکہ ہم یہ سنتے آ رہے ہیں کہ نہیں جی ہمیں پیسہ ایشو ہے. پیسہ از ناٹ دی ایشو. اگر پیسہ ایشو ہوتا نا تو مار کے حق کا یہ نتیجہ نہ نکلتا. 10 گنا زیادہ بجٹ ہے اس فوج کا ہم سے. ہمارا 90% زیادہ بجٹ جو ہے صرف آپریشنل ایکسپینسز اور یہ جو obligatory ایکسپینسز، تنخواہ، تیل، پانی، اس پہ چلتا ہے. وی آر ویری لیس فار دی ڈیولپمنٹ.